नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। दूसरा पारा सूरह बकरा, लफ्ज़ी तर्जमा। अल्लाह ज़ीना वो लोग, इज़ा जब असाबत पहुँचती है उनको मुसीबत, कोई मुसीबत, क़ालू तो वो कहते हैं, इन्ना बेशक हम लिल्लाहि अल्लाह के लिए हैं, व इन्ना और बेशक इलैहि उसी की तरफ राजिऊन लौट कर जाने वाले हैं। उलाइका यही वो लोग हैं, अलैहिम जिन पर सलावातुन मेहरबानियाँ हैं, मेरे रब्बिहिम उनके रब की तरफ से, और रहमतुन और रहमत है। उलाइका यही वो लोग हैं, हुमुल मुहतदून जो हदायत पाने वाले हैं। फरमाया वो लोग कि जब इन्हें कोई मुसीबत पहुँचती है तो कहते हैं, बेशक हम अल्लाह के लिए हैं और बेशक हम इसी की तरफ लौटने वाले हैं। ये लोग हैं जिन पर इनके रब की तरफ से कई मेहरबानियाँ और बड़ी रहमत है, और यही लोग हदायत पाने वाले हैं। सब्र करने वालों की अल्लाह ने सिफ़त बताई कि जब इन्हें कोई मुसीबत लाहक होती है तो फ़ौरन अल्लाह की तकदीर पर अपनी रज़ा का इजहार करते हैं और कहते हैं, हम अल्लाह के ग़ुलाम हैं, हमारी जानें और हमारे अमवाल सब कुछ अल्लाह की मलकियत है, वो जैसे चाहे तसर्रुफ़ करे, इस पर कोई एतराज़ नहीं। बेशक अगली आयत में फरमाया कि सब्र करने वालों के लिए एक अजर अज़ीम ये भी है कि रब्बुल आलमीन इनकी तारीफ़ बयान करता है और इन पर रहमत का नज़ूल फरमाता है। यही लोग फिल वाक़या राह हदायत पर हैं। इसलिए उन्होंने जब जान लिया कि वह अल्लाह के ग़ुलाम हैं और इसी की तरफ लौट कर जाएंगे तो किसी भी हाल में सब्र का दामन हाथ से नहीं जाने दिया। सब्र करने वालों के लिए अजर अज़ीम से मुतल्लिक़ बहुत सी हदीस आई हैं। हमने पहले भी हदीस पढ़ी हैं सब्र के बारे में, बहुत खूबसूरत बहुत प्यारी हदीस थी। और एक और बहुत प्यारी हदीस है कि सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा जो है वो बयान करती हैं कि एक दिन मेरे शोहर अबू सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से आए तो उन्होंने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक ऐसी बात सुनी है जिससे मुझे बहुत खुशी हुई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब भी किसी मुसलमान को कोई मुसीबत पहुँचे और वो इस मुसीबत के वक्त इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ ले और ये दुआ करे, अल्लाहुम्मा जुरनी फ़ी मुसीबती वख्लिफ़ ली खैरम मिन्हा, कि अल्लाह मेरी इस मुसीबत में मुझे अजर दे और मुझे जिसका बेहतर अदल जो है वो बदल अता फरमा। तो अल्लाह ताला इसके साथ इसी तरह का मामला करते हैं। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि मैंने आपसे सुनकर यानी अपने शोहर से सुनकर ये दुआ याद कर ली और जब अबू सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु फ़ौत हुए तो मैंने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा और इस दुआ को भी फिर दिल में ख़्याल आया कि अबू सलमा से बेहतर शोहर किस तरह मिल सकते हैं। और फिर ये दुआ की बरकत कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उम्मे सलमा बयान कर रही हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे शादी कर ली। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा कहा करती थी कि अल्लाह ताला ने मुझे वाकई अबू सलमा से बेहतर शोहर नामदार रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता फरमाए। सुभान अल्लाह। एक और चीज़ जो हमें मालूम होनी चाहिए कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन जो है वो सिर्फ़ किसी की वफ़ात पर नहीं पढ़ा जा सकता। अगर आपको कोई भी मुश्किल, कोई भी नापसंदीदा कोई बात आपके साथ हुई तो आप ये पढ़ लें और साथ ये दुआ भी पढ़ लें। छोटी सी दुआ है, कुछ याद कर लिया जाए तो। और फिर कहते हैं कि अगर कोई आपकी चीज़ गुम हो गई है तो आप मुसलसल ये पढ़ें, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तो इंशाअल्लाह ताला वो गुमशुदा चीज़ भी आपको मिल जाएगी और उस मुसीबत को, उस मुश्किल को अल्लाह ताला बेहतरी में बदल देंगे, खैर में बदल देंगे। सैयदना उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं,
کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسہ زینب کا بیٹا فوت ہو گیا، زینب رضی اللہ عنہ کا، تو آپ نے اپنی بیٹی سے فرمایا کہ یوں کہو ان للہ ما اخذ ولہ ما آتا وکل شیء عندہ باجل مسمى، کہ بے شک اللہ تعالیٰ ہی کا ہے جو اس نے لے لیا اور اسی کا ہے جو اس نے دے دیا، اور اس کے ہاں ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے، لہٰذا تمہیں چاہیے کہ صبر کرو اور اس سے ثواب کی امید رکھو۔ سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی مسلمان کو کوئی مصیبت پہنچے اور وہ اس طرح کہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا، تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر چیز عطا فرماتے ہیں اور اس کی مصیبت میں سے اجر بھی دیا جاتا ہے۔ بہت خوبصورت دعا ہے، چھوٹی سی دعا ہے، آپ اس کو یاد کر لیں اور کسی بھی مشکل کے وقت، کوئی بھی ناگہانی، کوئی مصیبت، کوئی مشکل، کوئی ایسی بات ناپسندیدہ آپ کے ساتھ پیش آ گئی ہے تو آپ اس کو پڑھیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ایک تو اس کا بدل بہترین دیں گے، دوسرا اس صبر کرنے پر جو ہے وہ بہترین اجر بھی دیا جائے گا۔ اور بہت خوبصورت ایک حدیث ہے، کچھ اس کا مفہوم اس طرح سے ہے کہ ایک عورت قبر کے سرہانے بیٹھی رو رہی تھی اور ساتھ جزا اور فضا بھی کر رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادھر سے گزر ہوا، انہوں نے گزرتے ہوئے کہا اس عورت سے کہ صبر کرو۔ اس عورت کا منہ کیونکہ دوسری طرف قبر کی طرف تھا، اسے نہیں پتہ چلا کہ کون ان کو صبر کی جو ہے وہ تلقین کر رہے ہیں، تو اس نے یہ کہا کہ یہ آپ پر نہیں بیتی اس لیے آپ مجھے یہ کہہ رہے ہیں۔ تو وہ رو رہی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزر گئے، چلے گئے، تو جب لوگ اس کے پاس آئے، اس عورت کے پاس، تو اس کو کہا کہ تمہیں معلوم ہے کہ تمہیں صبر کی تلقین کون کر رہے تھے؟ اس نے کہا میں نہیں جانتی۔ اسے بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں صبر کی تلقین کر رہے تھے۔ وہ عورت فوراً اٹھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پیش ہوئی۔ اس نے کہا اللہ کے رسول، میں نہیں جانتی تھی کہ آپ مجھے صبر کی تلقین کر رہے ہیں، میں اب صبر کرتی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبر تو وہ ہے جو پہلی چوٹ پر کیا جائے، یعنی مصیبت کی ابتدا، مشکل کی ابتدا میں جو ابتدا میں صبر کیا جائے اسے صبر کہتے ہیں۔ تو ایک بہت خوبصورت بات یہاں سے ہمیں پتہ چل رہی ہے کہ پہلی چوٹ سے مراد ہے کہ مصیبت مشکل کے شروع میں ہی جو صبر کر لیا جائے اسے صبر کہا جاتا ہے۔ رو پیٹ لیا، شور مچا لیا، سارا کچھ کر لیا، پھر بعد میں کہا کہ میں اب صبر کرتی ہوں یا صبر کرتا ہوں، تو صبر اسے نہیں کہتے، صبر اس کو کہتے ہیں کہ جو پہلی چوٹ پر کیا جائے۔ اللہ نہ کرے کسی پر کوئی بھی مشکل وقت آئے، مگر ظاہر ہے دنیا میں رہتے ہیں تو مشکلیں تو آئیں گی، تو جیسے ہم نے پیچھے آیت پڑھی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ میں ضرور آزماؤں گا، اور یہ ہوگا کہ تمہیں کوئی نہ کوئی مشکل، کوئی مصیبت تم تک پہنچے گی، اور اللہ تعالیٰ پھر دیکھیں گے کہ تم میں سے صبر کون کرتا ہے، اور پھر فرمایا تھا کہ صبر کرنے والوں کو جنت کی خوشخبری دے دیں۔ تو صبر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ صبر کرو اور صبر جمیل کرو، صبر بھی کرو اور صبر جمیل بھی کرو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا صبر جو ہے وہ ہمیں ہمارے دلوں میں ڈال دیں۔ ہم اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے حضور، اللہ ہمیں معاف کر دے اور مشکلوں سے، آزمائشوں سے محفوظ رکھے ہم سب کو۔ مگر اگر کوئی مشکل آ جائے تو پھر اس مشکل پر صبر، اور صبر مصیبت کے، مشکل کے شروع میں جو کیا جائے گا اسے صبر کہا جاتا ہے۔ یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ یاد رکھیے گا کہ صبر جو ہے وہ پہلی چوٹ پر کیا جاتا ہے۔
سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔